लकीर का फकीर किसे कहते हैं, आइए आपको ये भी दिखा दें। इजलास की सदारत एक खातून कर रही थी। सबने उन्हें मैडम प्रेसिडेंट कहकर पुकारा, लेकिन शहबाज शरीफ साहब को जो लिख कर दिया गया था उन्होंने तो वही पढ़ना था। तो मैडम के बजाय मिस्टर प्रेसिडेंट कहना ही बेहतर समझा। वक्त हुआ है पोस्टमार्टम का। कहते हैं दयानतदार और दिलेर रहनुमा कौम का असासा और इज्जत होते हैं। नाज़रीन इकराम, गुज़श्ता शब में टीवी स्क्रीन के सामने बैठा शिद्दत से हमारे वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब की तकरीर का इंतज़ार कर रहा था। मेरे जहन में तरह तरह के वसवसे जन्म ले रहे थे। वज़ीर आज़म के रूस के सदर से मुलाकात में की गई हरकत और जग हंसाई के बाद मुझे एक लम्हे को लगा कि नहीं, आज तो हमारा वज़ीर आज़म कोई ऐसी हरकत नहीं करेगा जो हमारी जग हंसाई का बाइस बने। लेकिन नहीं, नाजरीन, हमारे वजीर आजम ने एक बार फिर मुझे गलत साबित किया। दुनिया के सबसे बड़े प्लेटफॉर्म यानी कि अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में सजने वाले साल के सबसे बड़े और अहम तरीन मेले में दुनिया भर के रहनुमा ना सिर्फ अक़वाम मुत्तहिदा आते हैं बल्कि अपनी कौम का मुकद्दमा भी पूरी दुनिया के सामने रखते हैं। यह एक ऐसा मौका होता है जो सबको मिलता है और इस मौके से फायदा उठाकर एक लीडर अपनी कौम का मुकद्दमा दुनिया के सामने रखते आए हैं। अभी कौम नवाज शरीफ साहब की पर्चियों और आलमी फोरम्स पर अजीब किस्म की हरकतों सकनात के गम से निकली नहीं थी कि मुल्क पर मुसल्लत करदा छोटे मियाँ ने कामयाबियों के नए झंडे गाड़ दिए हैं। बड़े मियाँ छोटे मियाँ, सुभान अल्लाह। और अगर शहबाज शरीफ साहब की तकरीर का मवाजना इमरान खान की अक़वाम मुत्तहिदा की तारीखी तकरीर से किया जाए तो यह इमरान खान के साथ ज्यादती होगी। लेकिन शहबाज शरीफ साहब, जो कि इससे पहले शंघाई ताउन तंजीम के इजलास में कभी हेडफोन लगाते हुए और कभी मिठाई खाते हुए पाए गए और मलका एलिज़ाबेथ की आखिरी रसूमात में किसी फैन बॉय की तरह हंसते मुस्कुराते बल्कि कहके लगाते हुए मुख्तलिफ आलमी रहनुमाओं के साथ फोटो सेशन करवाते पाए गए, जैसे ही अजीमुशान शहंशाह न्यूयॉर्क पहुंचे तो कहानी मुख्तलिफ नहीं थी। इजलास में उतरे हुए चेहरे बगैर तैयारी के जैसे किसी को मीटिंग में बिठा दिया जाए या फिर किसी बच्चे को मार कर क्लास में जबरदस्ती बिठा दिया जाए। अब हमने तो सोचा था कि लंदन से अपने बड़े भाई से कुछ ट्रेनिंग लेकर गए होंगे, लेकिन यह किसी को मालूम नहीं था कि पर्चियों से शोहरत पाने वाले बड़े मियाँ छोटे भाई को पर्चियों के बेहतरीन इस्तेमाल की ट्रेनिंग ही दे पाएंगे। जरा ये क्लिप मुलाहिजा फरमाएं कि किस तरह आलमे इस्लाम दैटी ताकत और 22 करोड़ लोगों का नुमाइंदा अपनी तकरीर के कागजात को उलट पलट रहा है। नाज़रीन इकराम, लकीर का फकीर किसे कहते हैं, आइए आपको यह भी दिखा दें। इजलास की सदारत एक खातून कर रही थी। सबने उन्हें मैडम प्रेसिडेंट कहकर पुकारा, लेकिन शहबाज शरीफ साहब को जो लिख कर दिया गया था उन्होंने तो वही पढ़ना था। तो मैडम के बजाय मिस्टर प्रेसिडेंट कहना ही बेहतर समझा और खातून को मर्द बनाना बेहतर समझा, लेकिन अपने स्क्रिप्ट पर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। हैव अ लुक। Madame President. Madame la Présidente. Madam President. Thank you very much, Madam President. Madam President. Mr. President. नाज़रीन इकराम, यहाँ पर अफसोस की बात यह भी है कि अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के बाहर उस मकाम पर जहाँ लोग इमरान खान की तकरीर सुनकर सकते में आ गए थे, वो मकाम जहाँ इमरान खान के हक में नारे लगते थे, एन उसी मकाम पर पाकिस्तान के वजीर आज़म की तकरीर के दौरान आम पाकिस्तानी ही एहतजाज कर रहे थे। आम हालात में किसी मुल्क का सरबराह जब तकरीर करता है तो वो रियासत का मुकद्दमा रखता है, अपने मुल्क की बात करता है, अपने लोगों के मसाइल पर रोशनी डालता है, और अगर किसी चीज को प्रमोट करता है तो वो उसका मुल्क होता है।
لیکن یہاں تو الٹی گنگا بہتی ہے، یہاں تو معاملہ ہی کچھ اور تھا۔ انجمن ستائش باہمی کے مصداق شہباز شریف صاحب ہمارے پیارے وزیر خارجہ کا ذکر کرنا اور انہیں پروموٹ کرنا بھی نہیں تھا۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام it has been established in the name of former late Prime Minister Benazir Bhutto, and her son is our foreign minister today. ناظرین کرام، اب اگر کاغذ سے پڑھ کر ہی تقریر کرنی ہے تو کم از کم اعداد و توس صحیح پڑھ لیتے، لیکن شہباز شریف صاحب سے یہ کام بھی نہیں ہوا، اور یہ جو پرچی والا مشن تھا، کاغذوں والا مشن تھا، یہ بھی بری طرح سے فیل ہوا۔ ذرا دیکھیں کس طرح سے یہ اعداد و شمار کاغذ سے پڑھنے کے باوجود گڑبڑ کر رہے ہیں۔ More than 1,500 of my people have been gone from this world in this great flood, including over 400 million, over 400 children. ناظرین کرام، 4 سال قبل عمران خان جب اپنا حلف اٹھا رہے تھے تو دوران حلف خاتم النبیین لفظ پڑھتے ہوئے ان کی زبان لڑکھڑا گئی، اور اس سلپ آف ٹنگ کو بہانہ بنا کر کیا کچھ نہیں کہا گیا، مذہب کارڈ کھیلا گیا، یہاں تک کہ عمران خان کے مسلمان ہونے پر سوالات اٹھا دیے گئے اور ریاستی ٹی وی پی ٹی وی کو استعمال کیا گیا، جبکہ شہباز شریف صاحب نے اپنی تقریر میں آیت مبارکہ ہی نامکمل پڑھ دی۔ میں اس پر تنقید نہیں کر رہا کیونکہ انسان سے ایسی غلطی ہو جاتی ہے، اور غیر ارادی طور پر ایسی غلطی کا کوئی گناہ نہیں، اور اس پر تنقید بھی نہیں ہونی چاہیے، لیکن سوال یہ ہے کہ آج وہ سارے دانشور کہاں ہیں جو اس سے بہت چھوٹے معاملے پر عمران خان پر تنقید کرتے نہیں تھکتے تھے۔ اور ناظرین کرام، یہاں پر ایک اور بات بھی قابل غور ہے کہ عمران خان کے اقوام متحدہ کے 74ویں، 75ویں اور 76ویں اجلاس سے خطاب میں ان کی تینوں تقاریر نے نہ صرف دنیا کے تمام رہنماؤں کو پیچھے چھوڑا بلکہ نئے ریکارڈز بھی بنائے۔ آج بھی عمران خان کی تقاریر کے ویوز کروڑوں میں ہیں۔ اگر صرف لائیو ویوز کی بات کی جائے تو عمران خان کو اس وقت 3,26,000 لوگوں نے لائیو دیکھا تھا، اور شہباز شریف کو اسی یوٹیوب چینل پر 760 لوگوں نے دیکھا۔ چلے، ہر چیز میں ہی بہتری ہوتی ہے، ایسی تقریر اچھا ہوا کہ زیادہ لوگوں نے نہیں دیکھی، ورنہ مزید ہماری اور ہمارے ملک کی ہی رسوائی ہونی تھی۔ ناظرین کرام، شہباز شریف صاحب نے اپنی تقریر میں 3 مرتبہ جنگ کوئی آپشن نہیں ہے کہ الفاظ بھی استعمال کیے، مگر یہ نہیں کہا کہ اگر پاکستان پر جنگ مسلط کی گئی تو پھر کیا ہوگا، پھر پاکستان کیا کرے گا۔ مگر عمران خان نے کہا تھا کہ ہم جنگ نہیں چاہتے، ہم امن چاہتے ہیں، مگر اگر ہمارے اوپر جنگ تھوپی گئی تو پھر ہم لا الہ الا اللہ پر یقین رکھتے ہیں، ہم آخری سانس تک لڑ کر دکھائیں گے۔ اور یہ وہ فرق ہے جو ایک لیڈر میں ہے اور دوسری جانب ایک امپورٹڈ مسلط کردہ حکمران جو کبھی عالمی میڈیا کو انٹرویوز میں بھیک مانگتا ہے، اور اگلے تمام تر لوگوں کو جو بھی انہیں دیکھ رہے ہوتے ہیں انہیں یہ حیرت میں مبتلا کر دیتے ہیں کہ کیا یہ وہی اور اسی ملک کا رہنما ہے، کیا یہ اسی قوم کو ریپریزنٹ کر رہا ہے جسے چند مہینے پہلے تک ایک آدمی پوری دلیری سے ریپریزنٹ کرتا تھا۔ اور یہ وہ سب کچھ ہے کہ ہم نے اس ریجیم چینج آپریشن سے کیا کھویا اور کیا پایا۔ ہم نے ایک لیڈر کھویا اور ایک ایسے شخص کو ہم پر مسلط کر دیا گیا جو اس قوم کی، اور اتنی عظیم قوم، 22 کروڑ کی آبادی، عالم اسلام کی واحد ایٹمی طاقت، اسے ریپریزنٹ کرنے کا حق ہی نہیں رکھتا۔ اور یہی ہوتا ہے جب آپ کسی مستحق شخص کو ہٹا کر ایک ایسے شخص کو ملک پر مسلط کر دیں جو ڈیزرو نہ کرتا ہو۔